अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ वजिया ज़ुबैर। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे, यानी आपके बच्चे की ज़िंदगी के अहम तरीन 9 मिनट। ये वो 9 मिनट हैं जो आपके बच्चे को आपसे करीब करेंगे और आपका ताल्लुक़ उससे मजबूत करेंगे। अगर आपका बच्चा आपकी बात नहीं मानता है तो इस वीडियो को देखने के बाद और इस पर अमल करने के बाद वो आपकी बात मानना शुरू कर देगा। और अगर आपके पास 9 मिनट नहीं अपने बच्चे को देने के लिए, तो इसका मतलब है कि आपके मसले का हल दुनिया के किसी शख्स के पास नहीं है, और फिर मसला आपके बच्चे के साथ नहीं बल्कि आपके साथ है। इसलिए ये 9 मिनट निकालना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। इन 9 मिनट को हमने 3 हिस्सों में तकसीम किया है। तो पहला हिस्सा 3 मिनट का वो कौन सा है? पहला हिस्सा है जब बच्चा स्कूल से घर आता है। नाज़रीन, आपको हैरत होगी कि जब बच्चे स्कूल से आते हैं तो उन्हें बहुत जल्दी होती है अपनी बातें शेयर करने की। यानी हमारे घर में कोई रूल नहीं कि पहले कौन अपनी बात शेयर करेगा। हम देख लेते हैं कि किसकी बात हमें सुनने की उस वक्त ज़रूरत है, तो तीनों ही खैर कोशिश करते हैं अपनी बातें हमें सुनाने की। हम शुरू में उनकी बात सुनते हैं, जब 3 से 5 मिनट हो जाते हैं तो फिर मैं कहती हूँ भाई अब रुक जाओ, जाके पहले यूनिफॉर्म चेंज करो, फिर हम खाने की टेबल पर बात करेंगे। और अगर खाना हमारा 2:30 बजे से ऊपर हो जाता है, यानी कहीं 2:45 अगर गलती से हो जाते तो ज़ुबैर नाराज़ हो जाते हैं। ज़ुबैर कहते हैं नहीं, खाने का प्रॉपर टाइम होना चाहिए, क्योंकि अगर हम 2:45 पे टेबल पे बैठते हैं तो हमारे पास सिर्फ 15 मिनट बचते हैं, क्योंकि 3 बजे हमारी काउंसलिंग्स होती हैं, बाकी हमारी मसरूफियात होती हैं, तो फिर 3 बजे के बाद टाइम देना हमारे मुश्किल होता है। तो ज़ुबैर चाहते हैं खाना ठीक 2:30 बजे हो जाए, ताकि हम आधा घंटा बच्चों को मुकम्मल तौर पर दे सकें। और इस आधे घंटे में बच्चे मुस्तकिल हमें अपने स्कूल की एक्टिविटीज़ बता रहे होते हैं, अपने स्कूल की बातें बता रहे होते हैं, और फिर हम भी उनसे बातें करते हैं स्कूल के हवाले से। तो नाज़रीन, जब आपके बच्चे स्कूल से आएँ तो ये बहुत अहम वक्त होता है। बच्चा बहुत कुछ माँ से या बाप से शेयर करना चाह रहा होता है, या अगर वो परेशान है तो अपनी परेशानी बताना चाह रहा होता है। तो ये वक्त उसको देना बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ साथ आपको भी बच्चे सवालात करने चाहिए, जैसे आज कौन सा सब्जेक्ट पढ़ने में मज़ा आया, कौन टीचर ने अच्छा पढ़ाया, ब्रेक में क्या किया, लंच किसके साथ शेयर किया। इस तरह के सवालात जिससे बच्चा मज़ीद बातें आपसे शेयर करे, करना बहुत ज़रूरी है। तो ये स्कूल से आने का वक्त बहुत अहम है, ये लाजमी बच्चों को दें और प्रॉपर दें, क्योंकि हम देखते हैं बाज़ औक़ात माँ इतनी मसरूफ़ होती हैं कि बच्चों की बात सुन ही नहीं पाती हैं। तो ये मत कीजिए, ये वक्त बहुत इम्पॉर्टेंट है बच्चों का, लाजमी दें ये वक्त। 3 मिनट दें आप उन्हें, ज़्यादा हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, जैसे हम आधा घंटा देते हैं बच्चों को। और अगर नहीं दे सकते हैं तो कम से कम 3 मिनट तो आपने लाजमी देने हैं बच्चे को। अच्छा, जब मैं माँ से कहती हूँ कि बच्चों से पॉजिटिव बातें करनी है, तो वो इसको भी समझती हैं कि शायद नसीहतें करनी है। जैसे बच्चे ने दिन भर में जो कुछ किया होता है वो उसको इस तरह रिपीट करती हैं कि बेटा देखो, आज तुमने मामा की बात नहीं मानी ना, गलत बात है, तुम्हें मामा की बात माननी चाहिए थी। तुमने अपनी बहन को मारा, कितनी बुरी बात है, छोटी बहन है ना बेटा, ख्याल रखा करो। तुमने बाबा की बात नहीं मानी, बाबा हैं, कितना ख्याल करते हैं, बाबा की बात तुम्हें माननी चाहिए, तुम अच्छे बच्चे हो ना। अब क्या हुआ, हमने बच्चे को नसीहतें करना शुरू कर दी, तो वो रिलैक्स कैसे होगा, वो बेचारा गिल्ट में जाएगा, पॉजिटिव थोड़ी होगा इस तरह से। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि बच्चे से बातें क्या करनी रात में सोते वक्त। रात में आपने उसको बताना है कि उसने आज क्या काम अच्छा किया। अच्छा, फिर सवाल पैदा होगा माओ के जहन में कि बच्चे ने अच्छा कुछ किया ही नहीं दिन भर, आज तो वो तो बस तंग करता रहा या शरारतें करता रहा। नाज़रीन, मैं ऐसी तमाम माओं से एक ही बात कहती हूँ कि बच्चे ने कितनी शरारतें की हों, कितना ही तंग किया हो, लेकिन दिन भर में फिर भी उसने कम से कम 2-3 तो अच्छे काम किए ही होंगे। दूसरा कौन सा हिस्सा इम्पॉर्टेंट है 3 मिनट का? रात में सोने से पहले का वक्त बहुत अहम होता है। नाज़रीन, अगर आपकी उम्र 70 साल है तो तकरीबन आपने 25 साल सोते हुए गुजारने हैं, और अगर आपको पुरसुकून नींद नहीं आई है तो इसका मतलब है कि आपने अपनी 30% ज़िंदगी ख़राब गुजारी है। तो अब हमें क्या करना है, बच्चे को पुरसुकून नींद देनी है। यानी जब बच्चा सोने के लिए जाए तो उससे पॉजिटिव बातें करनी है, लेकिन हमारा फोकस होता है उसकी नेगेटिव चीज़ों पे। तो आप भी अगर अपने बच्चे को गौर से और करीब से देखेंगे तो आपको उसकी पॉजिटिव और अच्छी बातें नज़र आना शुरू हो जाएंगी। जब नज़र आना शुरू हो जाएं तो तारीफ़ करें उसकी उन चीज़ों की कि बेटा आज तुमने मुझे भाग के पानी पिलाया था, मुझे इतनी खुशी हुई, या
تم نے آج اپنی بہن کا خیال رکھا, مجھے بہت خوشی ہوئی. تم نے دادی کی بات فوراً سنی, بہت اچھی بیٹی ہو تم میری. اس طرح کی باتیں جس سے بچہ خوش ہو, مطمئن ہو. اس کے ساتھ ساتھ بچے سے آپ نے سوال کرنا ہے کہ اچھا بتاؤ کہ ماما کی کیا بات اچھی لگی آج, یا بابا کی کون سی بات اچھی لگی آج تمہیں. اور تیسرا کام کیا کرنا ہے آپ نے ان 2 سوالوں کے بعد, کوشش کریں کہ بچہ 1 یا 2 چیزوں پہ اللہ کا شکر ادا کر کے سوئے. یعنی بچے سے پوچھیں اچھا بتاؤ آج دن بھر میں ایسا کیا اچھا ہوا ہے جس پہ تم اللہ کا شکر ادا کرو گے. پھر آپ خود بھی بچے کے ساتھ مل کے اللہ کا شکر ادا کریں. اب ان 2-3 کاموں سے کیا ہوگا, بچہ پازیٹیو ہو جائے گا, وہ پازیٹیو انداز میں سوچنا شروع کر دے گا. اس طرح اس کو بہت اچھی نیند آئے گی, وہ نیگیٹو مائنڈ کے ساتھ نہیں سوئے گا. تو یہ کام آپ نے بچے کے سونے سے پہلے لازمی کرنا ہے. یہ 3 منٹ آپ نے بچے کو لازمی دینے ہیں, زیادہ ہو جائیں تو اچھی بات ہے لیکن کم از کم 3 منٹ نہیں بھولیے گا. تیسرا اور آخری حصہ کون سا ہے 3 منٹ کا؟ صبح جب بچے کو اٹھاتے ہیں. بچوں کو ہم عام طور پہ چیخ پکار کر کے اٹھا رہے ہوتے ہیں, جلدی اٹھ جاؤ, دیر ہو گئی ہے, وین نکل جائے گی, یا لیٹ ہو جاؤ گے اسکول سے. نہیں, ایسا نہیں کرنا ہے. کوشش کریں کہ بچوں کو جلدی اٹھائیں تاکہ یہ سب شور شرابے کی ضرورت پیش ہی نہ آئے. آرام سے اس کے سر پہ ہاتھ پھیر کے, ماتھے پہ پیار کر کے اٹھائیں. یا اگر بچے تھوڑے بڑے ہو گئے ہیں اور خود اٹھ جاتے ہیں تو پھر کیا کرنا ہے آپ نے, جیسے میرے بچے ماشاءاللہ خود اٹھ جاتے ہیں. جب بچے اٹھ کے آتے ہیں تو میں انہیں کہتی ہوں تھوڑی دیر کے لیے آ کے میرے پاس لیٹ جاؤ. تو میں تھوڑی دیر کے لیے بچوں کو اپنے پاس لٹا لیتی ہوں, 2 یا 3 منٹ کے لیے ان سے باتیں کرتی ہوں میں. اب میں کیا باتیں کرتی ہوں بچوں سے, تو ناظرین صبح کا وقت بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. بچہ ہائپنوٹک اسٹیٹ میں ہوتا ہے, وہ آپ کی بات سنتا ہے اور اسی طرح سوچنا شروع کر دیتا ہے. جیسے میں اپنے بچوں سے کہتی ہوں کہ اتنا پیارا بیٹا ہے میرا, سب کا خیال رکھتا ہے, اسکول ٹائم پہ جاتا ہے اور سارا ہوم ورک کر کے جاتا ہے, اور ٹیچر کی بات بھی بہت غور سے سنتا ہے. جسے میں ہرمین سے کہتی ہوں کہ میری بہت پیاری بیٹی ہے, سب کا خیال رکھتی ہے, اتنا احساس کرتی ہے سب کا. اب کیا ہوتا ہے کہ ہرمین کے ذہن میں بات بیٹھ جاتی ہے کہ ہاں میں سب کا احساس کرنے والی ہوں. اور ہادیہ سے میں خاص طور پہ یہ بات کہتی ہوں کہ میری سب سے پیاری بیٹی ہادیہ ہے کہ میری ہر بات فوراً سن لیتی ہے, مانتی ہے. یہ تو بچپن سے میرے بہت قریب رہی ہے اور یہ اپنے بہن بھائیوں کو بھی خیال رکھتی ہے. یہ بہت پازیٹیو بچی ہے میری, ماشاءاللہ سے بہت محنتی بچی ہے. تو کیا ہوتا ہے اس کا رزلٹ کہ ہادیہ ہر کام میں بہت محنت کرتی ہے ماشاءاللہ سے. تو کیا ہوا, جو کام ہم بچوں سے کروانا چاہتے ہیں ہم نے وہ باتیں کرنا شروع کی. اب بچہ اسی طرح فیل کرنا شروع کرتا ہے, اپنے آپ کو اسی طرح سوچنا شروع کرتا ہے, وہی کام کرنا شروع کر دیتا ہے. تو آپ بھی آج سے اپنے بچوں کو اسی طرح ٹریٹ کریں. اس کو سائیکولوجی میں لیبلنگ ٹیکنک کہتے ہیں. یعنی بچے کو آپ نے لیبل کر دیا, اب بچے نے اسی طرح کام کرنا شروع کرتے ہیں. اچھا, ہم بچوں کو لیبل تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن نیگیٹو انداز میں کر رہے ہوتے ہیں. یہ بدتمیز ہو گیا ہے, یہ بہت تنگ کرنے لگا ہے, اس کا تو رونا ختم نہیں ہوتا, یہ تو چیزیں مانگتا رہتا ہے ہر وقت. کیا ہوا, آپ نے بچے کو بالکل لیبل کر دیا نیگیٹو انداز میں. آپ نے کرنا ہے اس کو لیبل لیکن پازیٹیو انداز میں. تو کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے, بس یہ 9 منٹ دیں اور پھر دیکھیں بچہ کس طرح آپ سے قریب ہونا شروع ہو جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ ہماری کتابیں شکریہ پرورش اور تربیت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ ہم سے آن لائن کوچنگ کروانا چاہتے ہیں تب بھی ہمارے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.